अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत हिदायत आफियत के साथ रखें। आज आपके साथ बहुत ही खूबसूरत सा मैं न्यूयॉर्क सिटी का जो नाइट टाइम का व्यू है वो शेयर करने जा रही हूँ इस वीडियो में, और कुछ बहुत बेसिक सी जो न्यूयॉर्क सिटी के बारे में इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो लास्ट जो व्लॉग्स हैं वो मैं आपको अपने उसमें शेयर कर ही चुकी हूँ कि रिसेंटली हमने न्यूयॉर्क का विज़िट किया है, तो उसी से रिलेटेड भी मैंने सोचा कि ये जो इतना खूबसूरत सा इसका नाइट टाइम का व्यू होता है वो मैं आप सबके साथ शेयर करूं। और ये जी न्यूयॉर्क क्या है, सबसे पहले तो न्यूयॉर्क एक स्टेट का नाम है और उस स्टेट के अंदर एक सिटी का नाम भी है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क को दुनिया का सबसे इम्पॉर्टेंट सिटी कहा जाता है, लाइक इट्स कॉल्ड वर्ल्ड्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिटी। वो इसलिए कि हर चीज़ लाइक आप कह लें कि टेक्नोलॉजी है, साइंस है, मीडिया है, एंटरटेनमेंट है, फिनेंस हो, इवन जो आर्ट्स हैं, साइंस है, हर दुनिया का जो हम कह सकते हैं ना फील्ड है, उसमें सबसे ज़्यादा जो एडवांसमेंट, सबसे ज़्यादा प्लानिंग, सबसे ज़्यादा जो किया जाता है ना वो यहीं से स्टार्ट किया जाता है। अच्छा, यहाँ पे ना अगर आप फर्स्ट टाइम ट्रैवल करें तो इतनी ज़्यादा अट्रैक्शंस हैं कि आप अपना बहुत मुश्किल से ही कोई कह सकते हैं हम लोग कि हमने सारा ही न्यूयॉर्क सिटी जो है उसको विज़िट कर लिया है, घूम फिर लिया है। बहुत सारी अट्रैक्शंस है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम देख सकते हैं, हर तरह की। जिस किस्म का भी किसी का भी कोई इंटरेस्ट हो ना, उसको यहाँ पे अपने इंटरेस्ट से रिलेटेड चीज़ें ज़रूर मिल जाएंगी। और बहुत सी जब हम ऐसी जगहों पे जाते हैं हम मेमोरीज़ भी बनाते हैं, बहुत सारी अच्छी चीज़ें देखते हैं, कैसे इंसान को अल्लाह पाक ने अक्ल दी है और हम किस तरह से अक्ल को इस्तेमाल करके नई से नई चीज़ें जो हैं वो बना रहे हैं। अगर बिल्डिंग देख लेते हैं, उनके स्ट्रक्चर्स देख लें, तो बहुत सारी चीज़ें इस तरह से देखते हुए ना हमें ज़रूर जो है वो अल्लाह की कुदरत का भी नज़र आता है। और दूसरा ये भी है कि इंसान की जो तरक्की है ना वो बेशक अपनी जगह पे है कि हमने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है, लेकिन मुझे ये लगता है कि हमने अपना जो पीस ऑफ माइंड है ना उसको बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया है। इतनी बिज़ी लाइफ हो गई है इन सारी चीज़ों की वजह से कि हर कोई जैसे अपनी ही ज़िंदगी में मगन है। ये चीज़ मैंने बहुत ज़्यादा यहाँ पे नोट की है, जैसे हर कोई बहुत बिज़ी है, सिर्फ अपनी लाइफ में अपनी उस स्ट्रगल की दौड़ में लगा हुआ है। तो बहरहाल ये भी एक यहाँ की बिज़ी लाइफ का एक रुख ही है। अच्छा जी, इसमें बहुत सी देखने वाली चीज़ें हैं, बहुत बहुत ज़्यादा ये डेंसली पॉपुलेटेड सिटी है। न्यूयॉर्क जो है अमेरिका में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन न्यूयॉर्क सिटी में ही है। और वहाँ पे अभी तो ये चूँकि लेट नाइट का है मोस्टली जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे अगर यहाँ पे दिन के टाइम में आप देखें, बाहर निकलें, तो आपको अंदाज़ा ख़ुद भी हो जाता है यहाँ पे पॉपुलेशन का। अच्छा, इसमें बहुत ही खूबसूरत बिल्डिंग्स, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं। इसमें अभी बिल्कुल स्टार्ट में आपने स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है वो देखा है, और टाइम स्क्वायर बहुत मशहूर है यहाँ का, और जो यूएन का हेडक्वार्टर है वो भी, वो एम्पायर स्टेट बिल्डिंग, और वर्ल्ड फेमस जो वन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है वो तो कोई तारुफ की मोहताज ही नहीं है। और दूसरा जो है वो ये कि देखिए इसमें आबादी में पूरी दुनिया से बहुत सारे जो है ना वो लोग यहाँ पे परदेसी हैं, तो परदेसियों का दूसरा घर भी है ये। और अब तो कम्युनिटीज़ के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ ना मैं, तो जैसे यहाँ कनाडा में भी है बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे न्यूयॉर्क में भी हर ज़ुबान बोलने वाले और हर तरह के लोग जो हैं वो नज़र आते हैं हमें।
اور ان کے کھانے، ان کا لائف سٹائل، ان کی ہر چیز جو ہے، تو یہاں پہ بھی ساری ہی چیزیں جو ہیں وہ سارے فیسٹیولز بھی منائے جاتے ہیں۔ اور ایک بہت اچھی بات بتاؤں کہ کچھ ایئرز بیک یہ تھا کہ ابھی نیو یارک سٹی میں چونکہ مسلمانوں کی آبادی بھی یہاں پہ کافی زیادہ ہے، تو اب ان کو عید کے لیے بھی آفیشیلی جو ہے وہ ڈے آف دیا جاتا ہے، تو عید پہ نیو یارک میں بھی ایک آفیشیل چھٹی ہوتی ہے۔ یہ بات مجھے بڑی اچھی لگی تھی جب مجھے اس بات کا پتہ چلا تھا۔ اس کے علاوہ جی ایک دفعہ کوئی شخص ہے جو اپنی جگہ کو چھوڑ کے تو جیسے ہجرت کر کے جاتے ہیں یا پھر سفر کرتے ہیں، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ شخص جو اپنے بچوں کے لیے ان کے رزق کے لیے انتظام کرنے کے لیے یہاں سے جا رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا تھا نا، اس کے اکارڈنگ یہ تھا کہ یہ بھی اللہ کے راستے میں ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نا کوئی اللہ کے راستے میں نکل رہا ہے، تو جو پردیس میں لوگ جاتے ہیں نا اپنے گھر والوں کو ایک اچھا لائف سٹائل دینے کے لیے، ایک ان کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، تو یہ پردیسی جو ہیں نا، اگر تو ان کی نیت صرف یہ ہے تو پھر یہ ایسی صورت میں جو ہیں وہ اللہ کے راستے میں ہی ہیں۔ تو اور ویسے بھی دیکھیں ایک مرد کے لیے جو اسلام میں کانسیپٹ ہے وہ ہمیں یہی بتایا گیا کہ جب آپ اپنے گھر والوں کی ضروریات کے لیے، خرچ کے لیے ایک اپنا خون پسینہ بہاتے ہیں اور محنت کرتے ہیں، ہاتھ سے کماتے ہیں، تو اس کے لیے بھی کہا گیا کہ الکاسب حبیب اللہ، کے ہاتھ سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ اچھا جی، کچھ بات واپس کرتے ہیں نیو یارک کی طرف، بات میری جو ہے وہ کہیں اور طرف چلی گئی۔ تو نیو یارک کو لینڈ آف اپرچونیٹیز بھی کہا جاتا ہے، بہت زیادہ جابس، کیونکہ پاپولیشن بہت زیادہ ہے اور ہر چیز کا اس کو سینٹر کہا جاتا ہے، تو بہت زیادہ جو ہے نا جس کو کہا جائے کہ یہاں پہ لینڈ آف اپرچونیٹیز، اس کو غلط نہیں کہا جاتا۔ تو بہت جو میں آلریڈی ایکسپلین کر چکی ہوں کہ پوری دنیا کے لوگ مختلف جگہوں سے آئے ہوئے یہاں پہ رہتے ہیں اور پردیسیوں کا ایک دوسرا گھر ہی ہے نیو یارک سٹی۔ تو بس مجھے کچھ جنرل نیو یارک کے بارے میں بات ہی کرنی تھی، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب میں وائس اوور میں کیا بات کروں، تو یہی سوچا کہ چلیں نیو یارک کے بارے میں کوئی تھوڑی سی جو بیسک انفارمیشن میرے پاس ہے وہ میں شیئر کرتی چلوں۔ اور دوسرا یہ بھی کہ جو بھی اگر فیملی میں کوئی بھی پردیس میں رہتا ہے نا، تو یہ ہم پردیسی ہی اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ پردیس میں رہنا کتنا مشکل ہے۔ تو اب سب دیکھنے والے آپ میں سے کوئی بھی اگر آپ کا پیارا پردیس میں رہتا ہے نا، تو اس کے لیے بہت سی دل سے دعا کیا کیجیے، کیونکہ پردیس میں رہنے والا بہت سی جگہ پہ اپنے آپ کو جس کو کہیں نا کہ دل کو مضبوط کر کے، سخت کر کے پھر رہتا ہے۔ پردیس میں رہنا آسان نہیں ہوتا۔ تو ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگ رہی ہے تو کامنٹس میں لکھ کے مجھے بتائیے گا آپ کو نیو یارک سٹی کا نائٹ ویو کیسا لگا ہے۔ اگلی کسی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ، کوشش کروں گی کہ جلد ویڈیو لے کے آؤں، بس تھوڑا سا لیٹ ہو گئی ہے ویڈیو۔ تو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ، اس امید پہ کہ آپ اچھے اچھے کامنٹس ضرور مجھے لکھ کے بتائیں گے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔